बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप प्रोग्राम देख रहे हैं आज की बात तलाश न्यूज़ पर। मैं हूं आपका मेज़बान ताज मोहम्मद जान। आज हम एक इंतहाई अहम मौजू पर बात करेंगे। मेरे साथ बात करने के लिए हमारे स्टूडियोज़ में मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी निसार चौधरी साहब। मैं इनका शुक्रिया अदा करता हूं। चौधरी साहब, मैं थोड़ा सा ये चाहता हूं कि आप ये पिछले जो 3 दिन गुज़रे हैं हमारी कौम पर, हमारे मुल्क पर जो हालात व वाक़यात हुए हैं, वो इमरान ख़ान की गिरफ़्तारी 9 मई को इस्लामाबाद हाई कोर्ट से उन्हें रेंजर्स ने गिरफ़्तार करके ले गए। उसके बाद हंगामे फूट पड़े। खैबर से कराची तक लोग सड़कों पर निकल आए, उन्होंने तोड़ फोड़ की। जो कुछ हुआ वो आपने भी देखा, लोगों ने देखा, मैंने देखा। काफ़ी सारी चीज़ें जो हैं वो इस दौरान जो है ना इंटरनेट और इस तरह के जो उसके साथ जुड़े हुए चैनल्स वगैरह थे वो बंद थे। तमाम ख़बरें जो हैं 100% लोगों तक नहीं पहुंची। बहरहाल जो कुछ भी हुआ वो अच्छा नहीं हुआ। इस पे मैं चाहता हूं कि आप कुछ थोड़ा सा तबसरा फरमाएं चौधरी साहब। ताज साहब बहुत शुक्रिया। हमारे मुल्क में पिछले 2-4 दिनों से जो सूरत हाल रही है वो इंतहाई काबिल अफसोस है, और हम अपने इस प्लेटफार्म से इसकी न सिर्फ मजम्मत करते हैं बल्कि मैं कहता हूँ कि इस मुजाहरों में जो शर्पसंद लोग शामिल होकर जिन्होंने हमारी कौमी इमलाक पर और कौमी इदारों पर हमला किया वो भी इंतहाई काबिल अफसोस है, और इस तरह नहीं होना चाहिए। और आपने देखा कि इस तरह के जिस वक्त वाक़यात होते हैं जी चौधरी साहब, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं। शर्पसंद अनासर मिल जाते हैं, पॉलिटिकल जो वर्कर्स होते हैं उनके साथ ऐसे मौके से वो फ़ायदा उठाते हैं। उनके अपने मज़मूम मकासद होते हैं, उसके लिए जो है ना वो इस तरह के इवेंट्स और हालात वाक़यात ढूंढते हैं। वो शामिल होकर फिर ऐसी अफरा तफरी और तोड़ फोड़ जो है ना वो करते हैं। सर मैं यही मैं बता रहा था आपको कि ये जो वाक़यात हुए हैं पिछले 3-4 दिनों से, जिसमें बहुत सी कौमी इमलाक पर जो है वो हमले हुए हैं, और इसमें ये शर्पसंद अनासर शामिल हो गए थे, जिसमें उन्होंने इस तरह के मौक़ों से वो फ़ायदा उठाते हैं और वो चाहते हैं कि मुल्क में जो है ना हमारे मुल्क में अफरा तफरी हो और हमारा मुल्क जो है वो कमज़ोर हो, जिसका दुश्मन जो है ना वो फ़ायदा उठा सके। तो हमें चाहिए कि हमें इन शर्पसंद अनासर पर भी नज़र रखनी चाहिए और हमें इसकी रोकथाम के लिए कोशिश करनी चाहिए कि ऐसे वाक़यात जो है ना रूनुमा ना हो। जी चौधरी साहब, इस दौरान हमने देखा कि खैबर से कराची तक हमारी पाक फ़ौज जो है ये हमारी अपनी फ़ौज है, हमारी अपनी ढाल है। इस ढाल को अगर हम कुछ नुकसान पहुंचाएंगे तो वो डेफिनेटली चौधरी साहब आप मुझसे इत्तफाक करेंगे कि वो फ़ौज का नुकसान नहीं होगा, वो हमारे मुल्क का नुकसान होगा। मेरा नुकसान होगा, आपका नुकसान होगा, हमारे देखने वाले नाजरीन जो हैं हम सब का मुश्तरका नुकसान है। और आपने देखा था सब हाँ। के मैं सॉरी आपकी कथा कलामी कर गया कि इस मौके पर ऊपर जिस वक्त मेरा मतलब है कि ज़ाहिर है कि अब तो ये बात रोशन के यहाँ हो गई है कि किन किन मैं उनका नाम नहीं लेना चाहूँगा यहाँ पे दोबारा इस प्लेटफॉर्म से, कि किन किन कौमी इमलाक के ऊपर जो है हमला किया गया। और इसका बिल्कुल जैसे आपने बताया कि नुकसान हमारा अपना है, फ़ौज भी हमारी अपनी है, और मैं समझता हूँ कि इस मौके के ऊपर हमारी पाक फ़ौज ने जिस बुर्दबारी समर और हमल का मुजाहरा किया वो भी काबिल तहसीन है। जी बिल्कुल चौधरी साहब, पाक फ़ौज के जो आप लाहौर में देखें कोर कमांडर हाउस है, पेशावर में आर्मी की जो कुछ अमलाक हैं, इसी तरह रावलपिंडी में उन पे हमले किए गए, पथराव किया गया गलीलों से, और पता नहीं वो और भी कुछ ऐसे हथियार थे जो आतिशी तो उनको नहीं कहना चाहिए, लेकिन वो उन पे हमला किया गया, पथराव किया गया। और इसके बावजूद हम सलाम पेश करते हैं अपनी पाक फ़ौज को, पाक फ़ौज के जवानों को, कि वो किसी इश्तिहाल में नहीं आए। उन्होंने पूरा ख्याल रखा अपने मुल्क का, अपनी इज़्ज़त और नामूस का। और वो उन्होंने जिस तरह ये एक टोला था अपना इसको क्या कहना चाहिए कि हमारे जो मुखालफिन जो हैं मुल्क दुश्मन अनासर, वो एक फ़ितरी अमर जो था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों का एहतजाज, उसमें शामिल होकर उन्होंने ये किया। लेकिन पाक फ़ौज ने उसका उस तरह जवाब नहीं दिया, वरना ये तशद्दुद जो है ना फैल जाता और खाना जंगी जो ना डे फर्स्ट से ही शुरू हो जानी थी। एक तो इस पे पाक फ़ौज को सलाम, पाक फ़ौज की क़यादत को सलाम पेश करते हैं हम। दूसरा चौधरी साहब, कल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इमरान ख़ान को कोर्ट में बुला के ये जो उनकी गिरफ़्तारी का अमल था 9 मई को लाहौर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अहाते के अंदर से उनको जो गिरफ़्तार किया गया था, जिस तरीके से गिरफ़्तार किया गया था, सुप्रीम कोर्ट ने न सिर्फ उसकी मज़म्मत की है बल्कि उसको गैर कानूनी करार दिया है। तो मैं समझता हूँ कि सुप्रीम कोर्ट का ये जो अमल है इसने मुल्क को मज़ीद इंतशार और खाना जंगी, डेफिनेटली ये खाना जंगी की तरफ जा रहा था, उससे बचाया है। इस पर आप क्या कहेंगे चौधरी साहब? बिल्कुल ठीक है जी, जैसे आपने बताया है कि सुप्रीम कोर्ट का जो कल फैसला था वो बड़ा तारीखी फैसला था, और
सुप्रीम कोर्ट के फैसले ने हमारे मुल्क को एक बार फिर खाना जंगी या नारकी से बचा लिया है, वरना इस मुल्क में बहुत बड़ी जंग छिड़ जानी थी। और आपको शायद इस बात का भी इल्म है कि हाँ, दुश्मन की जो निगाहें हैं वो इस वक्त पाकिस्तान के ऊपर लगी हुई हैं कि वो चाहता है कि किसी न तरीके से पाकिस्तान के जो अंदरूनी हालात हैं वो ख़राब हों और मुझे मौका मिल जाए पाकिस्तान के ऊपर हमला करने का। और उसकी आर्मी की, इंडियन आर्मी इस वक्त बॉर्डर पे तैयार बैठी हुई है। वो रेड तो सर उनको हमला करने की ज़रूरत नहीं है। ये जो हालात पैदा हो गए थे, कता कलामी जो आपकी हुई है मैं उसकी माफ़ी चाहता हूँ, जो हालात पैदा हो गए थे हमारे मुल्क में खाना जंगी के, उसके होते हुए इंडियन आर्मी या इंडिया को या किसी भी दुश्मन को आप पे हमला करने की, आतिश आहन जो है ना अपना बर्बाद करने की या ख़राब करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती। ये तो आप ख़ुद अपने दुश्मन बने हुए हैं, एक दूसरे को नोचना शुरू कर दें। ऐसी सूरत हाल में दुश्मन को उसके तो ज़रूरत ही नहीं है कि वो हमला करे, उसके मकासद वैसे ही पूरे हो रहे हैं। जी जी बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। और गुजारिश ये है, देखें ना, कल अगर सुप्रीम कोर्ट ये फैसला जो है फौरी तौर पे बर वक्त ना करती तो जैसा कि आपने बताया, मैं भी बता चुका हूँ कि हमारा मुल्क एक बार फिर जो है ना खाना जंगी की जानब जा सकता था। लेकिन सर गुजारिश ये है कि अब देखना ये पड़ेगा कि आज भी जैसे कि इमरान खान साहब की जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेशी है और सुप्रीम कोर्ट ने उनको पाबंद किया है कि वो हाई कोर्ट में पेश हों और वहाँ के जो भी हो वहाँ से आर्डर निकले या हुक्म निकले आपने उसको मानना पड़ेगा। लेकिन अब जो गौरतलब बात है वो सर ये है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट कोई छोटी कोर्ट नहीं है, बहुत बड़ी कोर्ट है। उसने इमरान खान की जो गिरफ्तारी जो उसके हाथे से हुई उसको उसने कुछ देर फैसले को उसने रोके रखा और बाद में उस फैसले को जारी किया कि ये इनकी गिरफ्तारी जो है वो जायज़ करार दी है, जिसकी वजह से सुप्रीम कोर्ट को फिर वो एक्शन लेना पड़ा। और होता ये है कि जिस वक्त वो मुत्तहद अदालतें फैसला करती हैं तो उसमें ज़रूरी नहीं होता कि उस मुत्तहद अदालतों को जो बड़ी अदालत होती है सुप्रीम कोर्ट की अदालत उसको बरकरार रखे, वो अपना फैसला जारी कर सकती है और ये फैसला उसका बिल्कुल जायज़ कानूनी नहीं चौधरी साहब, यहाँ पे एक चीज़ जो है ना वाज़ेह होनी चाहिए हमारे नाज़रीन के लिए भी, हम के लिए, हम सब के लिए, कि सुप्रीम कोर्ट ने ये कतन नहीं कहा कि अलकादर ट्रस्ट केस जो है वो कोई गलत है या वो सही है, उस पर अभी फैसला आना है। उन्होंने जिस तरीके से इमरान खान को गिरफ़्तार किया गया, आप देखें वो यकम को जो ना अरेस्ट वारंट जो ना वो जारी होते हैं, यकम से ले कर 8 तारीख तक 9 तारीख तक जब इन्होंने गिरफ़्तार किया अदालत के अहाते से, तो वो 8 दिन या 9 दिन वो किधर रहे हैं, क्या करते रहे हैं, ये एक सवाल है ना सर। फिर वो क्या अदालत के अंदर से गिरफ्तार करके उन्होंने अदालत की तौकीर और वकार जो है उसको ठेस नहीं पहुंचाया, वो चाहे नायब है किसी ने भी आर्डर किया था। ये सुप्रीम कोर्ट या कोई भी कोर्ट है, हाई कोर्ट है, उसका अपनी एक इज़्ज़त होती है, तौकीर होती है, वहाँ पे लोग इंसाफ के असूल के लिए जाते हैं। इमरान खान वहाँ पे इंसाफ के असूल के लिए गए, इन्होंने 8-9 दिन वो वारंट जो ना रोक के रखे। 8-9 दिन के बाद उस वक्त उनको याद आया कि अब छापा मारना है, हमने इमरान खान को गिरफ़्तार करना है, वो कोर्ट के अंदर से, कोर्ट रूम से उन्होंने गिरफ़्तार किया। इस चीज़ को सुप्रीम कोर्ट ने जो है ना वो गैर कानूनी करार दिया है। बाकी वो जो केस है उस पर उन्होंने कोई वो अभी नहीं किया, वो अभी जारी है। जी बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, आपने बजा फरमाया है कि ये जो हाथा अदालत से इमरान खान साहब की जो गिरफ्तारी हुई है वो गैर कानूनी थी, गैर आईनी थी, जिसको सुप्रीम कोर्ट ने फौरी तौर पर ख़त्म करके उनको रिहा करने का हुक्म जारी किया। गुजारिश ये है कि आप को भी पता है और हमारे जो हर मुल्क के बच्चे को ये चीज़ पता है कि हाथा अदालत से किसी को गिरफ्तार नहीं कर सकते आप, बल्कि उसी दिन को आप देखें कि फवाद चौधरी साहब जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट में रात तकरीबन 12 बजे तक सुप्रीम कोर्ट में रहे कि बाहर पुलिस खड़ी थी उनको गिरफ्तार करने के लिए। वो चाह रहे थे कि किसी तरीके से पुलिस हट जाए और मैं बाहर निकल जाए, लेकिन वो जैसी रात को बाहर निकले उनको गिरफ्तार कर लिया गया। पुलिस की इतनी जुर्रत या इतनी हिम्मत नहीं हुई कि वो अंदर जाकर उनको गिरफ्तार करती। तो ये जो सूरत हाल बनी है ये इंतहाई अफसोसनाक सूरत हाल है और मैं समझता हूँ कि ये जो फैसला किया गया था इमरान साहब को गिरफ्तार करने का, ये इंतहाई उजलत में किया गया था, जिस उजलत गैर दानिशमंदाना फैसला था जिसकी वजह से हमारे, मैं समझता हूँ कि मुल्क और कौम का नुकसान हुआ है और इसके नुकसान का जो भी जिम्मेदार है मैं समझता हूँ कि उसको कैफे किरदार तक पहुँचाना चाहिए, उसको भी इंसाफ के कटहरे में लाना चाहिए। ये कौन लोग हैं जो हमारे मुल्क को तबाही बर्बादी की तरफ लेके जा रहे हैं। जी बिल्कुल, इस इमरान खान की गिरफ्तारी के बाद जो कुछ हुआ वो इंतहाई काबिल मज़म्मत है और काबिल अफसोस है। पूरे मुल्क में अमलाक का नुकसान और तोड़ फोड़, उसमें लोगों का रोज़ी रोज़गार उससे महरूम होना, मरीज़ जो है कई अस्पताल में जाना है, किसी ने दवाई लानी है, वो सारे रुक गए, स्कूल बंद हो गए, कॉलेजेस बंद हो गए, कारोबारी मराकज़ जो है वहाँ पे बेयकीनी किसी कैफियत थी। अगर ये एक दिन और एहतजाज जारी रहता तो आपके जो ना गाड़ियाँ भी बंद हो जानी थी, पेट्रोल पंप की सप्लाई वो भी रुक गई थी। तो इस हवाले से सुप्रीम कोर्ट ने इंतहाई दानिशमंदाना फ़ैसला किया है। पूरी हमारी सियासी और जितनी भी इस वक्त जो हमारे मुल्क में सहाफ़ती या जो भी दानिशमंदी है उसमें
سپریم کورٹ کو سلام ہے، پوری قوم کی طرف سے سلام ہے کہ انہوں نے انتہائی دانشمندانہ فیصلہ کر کے اس خانہ جنگی کا راستہ جو ہے نا روکا ہے، ورنہ یہ حالات مزید بگڑتے۔ جو صاحب میں یہاں پہ ایک جانب ہم جو نا اس کو خراج تحسین پیش کر رہے ہیں سپریم کورٹ کے اس فیصلے کو، لیکن دوسری جانب آپ دیکھیں سیاسی مفادات کے اسیر جو ہیں، ایک گروہ ہے یا ہماری سیاسی جماعتیں اقتدار میں جو بیٹھی ہیں، ان کے کچھ لیڈران جو ہیں وہ سپریم کورٹ کے اس فیصلے کو جو ہے نا وہ دہشت گردوں کی سپورٹ قرار دے رہے ہیں۔ کل مثلا وہ مریم اورنگزیب جو ہے نا وہ کہہ رہی تھیں کہ سپریم کورٹ نے یہ فیصلہ کر کے ایک دہشت گرد کو سپورٹ کیا ہے۔ آپ نہیں سمجھتے کہ یہ ملک دشمنی کے زمرے میں آنے والے جو ہے نا اس طرح کے بیانات ہیں؟ جی طاہر صاحب بالکل آپ نے درست فرمایا ہے۔ نہ صرف مریم اورنگزیب نے، مریم نواز شریف نے، اور پھر جو ہمارے ایک مذہبی جماعت ہے اس کے قائد مولانا فضل الرحمان نے بھی اس جو واقعات کل جو عمران خان صاحب کی سپریم کورٹ سے رہائی ہوئی ہے اس کو انہوں نے کسی اچھے تناظر میں نہیں دیکھا ہے، بلکہ انہوں نے کہا ہے کہ جو عدالتیں ہیں، بلکہ انہوں نے عدالتوں پر الزام لگایا کہ وہ دہشت گردوں کی سپورٹ کر رہی ہیں، اور ان کو چاہیے تھا کہ وہ اس واقعے پر سو موٹو لیتے، بلکہ انہوں نے سو موٹو لینے کے بجائے سو موٹو بنتا ہے۔ چوہی صاحب یہ دیکھیں نا، اب ایک عدالت جو ہے سپریم کورٹ، ہم اس کو خراج تحسین پیش کر رہے ہیں کہ ملک کو خانہ جنگی سے انہوں نے بچایا ہے سپریم کورٹ نے، اور یہ روز روشن کی طرح واضح ہے یہ حقیقت، ساری قوم دیکھ رہی ہے، پوری دنیا دیکھ رہی ہے، اور اس کو تحسین پیش کر رہے ہیں۔ لیکن یہ فضل الرحمان صاحب ہیں یا دوسرے جو ہمارے کچھ سیاسی لیڈر ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ سپریم کورٹ نے ایک دہشت گرد کو سپورٹ کیا ہے، تو یہ واضح طور پہ توہین عدالت بنتی ہے۔ اس پہ اب عدالت ایکشن لیتی ہے نہیں لیتی ہے یہ اس کی اپنی سوابدید ہے۔ بہرحال یہ آگے چل کے دیکھتے ہیں اس پہ کیا ہوتا ہے۔ تو جی چوہی صاحب آپ فرما رہے تھے۔ سر میں جو کہہ رہا تھا وہ صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ گزارش یہ ہے کہ ابھی آپ کے سامنے جو واقعات ہوئے ہیں وہ کسی سے ڈھکے چھپے نہیں ہیں، لیکن سر اس کا سلوشن کیا ہے، حل کیا ہے؟ دیکھیں نا، گزارش ہے کہ جب تک ہم اس کو حل نہیں کریں گے یہ معاملات جو ہیں یہ کل اگر یہ سپریم کورٹ نے عمران خان صاحب کو رہا کر دیا ہے تو آپ اس کو بالکل یہ مت سمجھیں کہ معاملات بالکل کلیئر ہو گئے ہیں، معاملات بالکل صاف ہو گئے ہیں۔ یہ دو دھڑوں کی جو لڑائی ہے یہ ہمیں بہت بڑے نقصان کی طرف لے کے جا رہی ہے۔ خدا را میں کہتا ہوں کہ ہوش کے ناخن لیں یہ ہمارے سیاستدان، اور یہ مل بیٹھیں میز کے مذاکرات کی میز پر آئیں اور آپس میں ڈسکس کریں تاکہ ہم قوم کو بھی اس بحران سے نکالیں، اور اس کا صرف اور صرف میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ایک ہی حل ہے، ایک ہی مطالبہ ہے، اور یہ کوئی اتنا میرا مطلب ہے کہ کوئی بڑا مطالبہ بھی نہیں ہے، اور جو اس وقت برسردار جماعت ہے اس کے بھی دن جو ہیں وہ پورے ہونے والے ہیں۔ اگست میں قومی اسمبلی کی جو ہے مدت پوری ہونے والی ہے۔ آپ فوری طور پہ ملک میں عام انتخابات کا اعلان کرا کے اور ایک ہی دن کرائیں۔ یہ بھی میں اس کی مخالفت کروں گا یہاں پہ، اگر آپ کہتے ہیں کہ 14 مئی کو انتخابات، وہ تو اب ہو ہی نہیں سکتے، آج 12 مئی ہو گئی ہے، یا میرا مطلب اس مئی کے قومی اسمبلی کے انتخابات کو ہم بعد میں کرائیں، صوبائی اسمبلی کے انتخابات پہلے کرا دیں، ایک ہی وقت میں ایک ہی دن انتخابات کرا کے خدا را اس کو ملک اور قوم کو اس جو برانی کیفیت ہے اس سے نجات دلائیں، اس سے نجات دلائیں۔ 14 مئی کا جو فیصلہ ہے وہ سپریم کورٹ ابھی آنا ہے جی، وہ اپنی جگہ برقرار ہے۔ اب 14 مئی گزر جائے تو اس کے بعد دیکھتے ہیں سپریم کورٹ اس پہ کیا ایکشن لیتی ہے۔ اور عمران خان صاحب نے بھی کل عدالت میں جب پیش ہوئے تو انہوں نے یہی کہا، وہ کچھ سوال جواب ہوئے تو انہوں نے یہی کہا جی میرا ایک ہی مطالبہ ہے الیکشن، اور یہ الیکشن اب دیکھیں یہ جتنی خرابی، جتنا ملک میں افراتفری اور کاروبار تباہ ہوا ہے، اس کی کیا وجہ ہے؟ صرف ایک وجہ ہے کہ الیکشن نہیں کروانے، کسی صورت میں الیکشن نہیں کروانے، ملک تباہ ہوتا ہے اور بے شک ہو جائے۔ بہرحال جو صاحب اس کے علاوہ شاہ محمود قریشی، اسد عمر ہیں، اور چودھری اعجاز، علی محمد خان، اور اس طرح کی جو سیکنڈ لائن لیڈرشپ ہے، شیریں مزاری، ان کو گرفتار کیا گیا 16 ایم پی او کے تحت۔ یہ 16 ایم پی او جب عمران خان جو ہے ان کی رہائی کا حکم دے دیا جب سپریم کورٹ میں، تو پھر اس کا کوئی جواز باقی نہیں بچتا۔ تو ان کی جو گرفتاری ہے اس پہ آپ کیا تبصرہ کریں گے؟ ان کو کیا اب ریلیز ہونا چاہیے، ہو جائیں گے، نہیں ہوں گے؟ سر میں گزارش یہ طاہر صاحب، یہ قانونی جو معاملات ہیں مجھے تو اس کے اوپر اتنی گرفت حاصل نہیں ہے، لیکن میں صرف آپ کو اتنا بتانا چاہوں گا کہ جس وقت کسی ملزم کا ریمانڈ ہو جاتا ہے تو اس کو بھی ریلیف نہیں ملتا، لیکن یہ جو 16 ایم پی او کی آپ نے بات کی ہے کہ عمران خان صاحب رہا ہو گئے ہیں تو وہ بھی ختم ہونے چاہیے۔ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ معاملات اس وقت ختم ہو گئے جس وقت آپ گٹھے مل بیٹھیں گے، اور یہ معاملات ختم کرنے کے لیے ہمیں آگے بڑھنا ہوگا، آگے بڑھ کر ہمیں اس ملک یہ چوہدری صاحب سبوتاج کرنے والے لوگ بھی جو نا بیچ میں موجود ہیں، انتہائی افسوس کہ میں آپ کو سن لیں آج کی پی ٹی آئی کی پوری سر جی میری بات سن لیں، میں انتہائی افسوس کے ساتھ جو نا
آپ سے بات کر رہا ہوں کہ مولانا فضل الرحمان کا کردار جو ہے نا وہ کیا کہنا چاہیے کہ مسائل کو حل کرنے کی طرف لے جانے کی بجائے وہ اس کو الجھاؤ کی طرف لے کے وہ کل سپریم کورٹ میں جو کچھ ہوا ہے، عمران خان کو انہوں نے رہائی دی ہے، اس پہ بھی انہوں نے تنقید کی ہے، اور وہ مسلسل ایسے بیانات دے رہے ہیں جن سے ایک جو نا بو آ رہی ہے کہ یہ شخص جو ہے یہ ملک میں پرامن جو ہے نا انتخابات کا حامی نہیں ہے، امن کا حامی نہیں ہے، یہ پرتشدد سیاست جو ہے وہ اس کے لیے بیسٹ ہے۔ اور انہوں نے اپنی وزارتیں لے کے آج ان کو مہنگائی، پیٹرول، ڈالر دیکھیں کہاں پہ پہنچ گیا، وہ چیز نظر نہیں آ رہی جو ان کو عمران خان کی حکومت کے دوران جو نا 2 روپے 4 روپے بھی پیٹرول بڑھتا تھا اور یہ بیانات بڑھ چڑھ کے بیانات دیتے تھے۔ طاہر صاحب گزارش یہ ہے کہ آپ نے بالکل صحیح فرمایا ہے، جس وقت جو حکمران ٹولہ ہے وہ برس اقتدار ہے اور وہ وزارتوں میں بیٹھا ہوا ہے اور وہ حکومت کے مزے لے رہا ہے، وہ کس طریقے سے چاہے گا کہ ہم اپنی وزارتیں ختم کر کے، حکومت ختم کر کے کسی دوسرے کے اقتدار میں لے آئیں، اس سے ملک چاہے میرا مطلب ہے کہ ہمارا جو ہے نا تباہ ہو، برباد ہو، قوم ہماری تباہی کی طرف چلی جائے۔ تو یہ میں تو اسی پروگرام کو شروع ہونے سے پہلے میں نے آپ کو یہی میسج دیا تھا کہ خدا را آپ اس کے ہوش کے ناخن لیں، اپنی لڑائی کو ختم کریں اور ملک کو اس ہیجانی کیفیت سے نکالیں۔ اور یہ مولانا فضل الرحمان صاحب ہو گئے اور جتنے بھی یہ حکومتی پارٹیاں ہیں، ان کو چاہیے کہ یہ اس وقت قوم کو، یہ آپ اپنے ملک کی خدمت نہیں کر رہے، قومی کاز نہیں ہے، یہ دشمن کا ایجنڈا ہو سکتا ہے، افراتفری کی سیاست جس پہ آپ جو نا ابھار رہے ہیں یا جس کی آپ حمایت کر رہے ہیں۔ جو صاحب اسی کے ساتھ ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے، میں اگلے کسی پروگرام میں پھر آپ کو مدعو کروں گا، اس وقت تک کے لیے اجازت۔ ناظرین اپنا خیال رکھیے گا، اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔